मुबारक सूरत यूनुस की हजरत सहाबा कराम के सामने उतरी तो इसमें यही बात थी जो सहाबा कराम ने की होगी, और सहाबा कराम ने वहां पर ये नहीं किया जो आजकल हमारे बरेलवी हजरात कुरान मजीद की आयत पेश करके लोगों के सामने कर रहे हैं कि कुरान मजीद की आयत मुबारक इस जश्न ईद मिलादुन नबी के मुतालिक नाजिल नहीं हुई। मन फस्सरल कुरआन बिरअयिही फलयतबव्व मक़अदहु मिनन नार औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। एक और बात मैं आपके सामने बड़ी आजिज़ी के साथ करना चाहता हूँ। हमारे तमाम बरेलवी उलमा एक बात को लेकर लोगों को समझाते हैं कि ये देवबंदी हजरात, ये अहले हदीस हजरात, ये फलां हजरात, ये कभी 14 अगस्त की झंडियों पर लोगों को मना नहीं करते, ये 14 अगस्त की झंडियों पर कभी भी किसी को रोकते नहीं है, टोकते नहीं है, लेकिन अल्लाह के नबी की, सरकार दो आलम की बातें आ जाती हैं तो ये हमें रोकना शुरू कर देते हैं। सहाबा इकराम इतनी छोटी छोटी चीजों को इत्तिबा करने वाले, तो क्या आज हम, मैं, आप बरेलवी हजरात इनसे बड़े आशिक रसूल बन चुके हैं? तो लिहाजा मालूम होगा कि नहीं बन चुके हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। एक दो फिर आपका दोस्त, आपका भाई मोहम्मद मूसा हाजिर है। आज की हमारी वीडियो जश्न ईद मिलादुन नबी के एतबार से है, जो कि बड़े जोश व खरोश से हमारे बरेलवी हजरात मनाते हैं और इस पर बहुत सी बातें होती हैं, लेकिन आज हम कोशिश करेंगे अपने तमाम बरेलवी भाइयों से कि उनके सामने ऐसी बातों को रखें और ऐसे ही चीज़ों को रखें कि जिनके ज़रिए उनको मालूम हो कि यार हमें क्या बताया जा रहा है और हकीकत में हकीकत क्या है। क्योंकि हमारे बहुत से बरेलवी हजरात जो है ना, अपने खुतबा की बातें सुन के बगैर तहकीक के उनकी बातों पर अमल करना शुरू कर देते हैं। हमारी कोशिश ये होगी हम आपके सामने हकीकत को रखें और ऐसे अल्फाज के साथ रखें कि हमारे बरेलवी हजरात की दिल आजारी ना हो। पहली बात तो याद रखिएगा कि कुरान मजीद की कोई भी आयत मुबारक हो और अहादीस मुबारक हो, उस पर हम उसी तरह अमल करेंगे जिस तरह सहाबा इकराम ने अमल किया हो। ये बात मैंने इसलिए की है कि बाज हमारे बरेलवी भाई और बरेलवी उलमा ये बात करते हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सूरत यूनुस में फरमाया है कि कुल बिफज़लिल्लाहि व बिरहमती फबिज़ालिका फलयफ़रहू, कि अल्लाह ताला की जो रहमत है उस पर ईमान वालों को चाहिए कि खुश होना चाहिए। तो अल्लाह ताला की रहमत सबसे बड़ी सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो मैं यहाँ पर एक बात करना चाहता हूँ कि क्या सहाबा इकराम, क्या तबा ताबईन, क्या ये हमारे से ज्यादा कुरान मजीद की आयत को समझने वाले थे? तो जब मालूम होगा कि नहीं, बल्कि कुरान मजीद तो हजरत सहाबा इकराम के सामने उतरा, हजरत सहाबा इकराम ने समझा और हमें बताया। तो जब ये आयत मुबारक सूरत यूनुस की हजरत सहाबा इकराम के सामने उतरी तो इसमें यही बात थी जो सहाबा इकराम ने की होगी, और सहाबा इकराम ने वहां पर ये नहीं किया जो आजकल हमारे बरेलवी हजरात कुरान मजीद की आयत पेश करके लोगों के सामने कर रहे हैं और लोगों को ये दलील दे रहे हैं। दूसरा नुक्ता मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ, आयत मुबारक में आया कि फबिज़ालिका फलयफ़रहू, ईमान वालों को चाहिए कि वो इस पर खुश हों, खुशी मनाए नहीं, खुश हों। ये आप अरबिक डिक्शनरी में देख लीजिएगा, यहाँ पर खुश होना मुराद है, खुशी मनाना मुराद नहीं है। तो ये बात याद रखिएगा, सहाबा इकराम के तरीके को छोड़ के अगर कोई भी बात हम करेंगे, मन अहदस फी अमरिना हाज़ा मा लैसा मिन्हु फहुव रद्दुन, तो उसको बिदअत में शुमार किया जाएगा। तो मालूम हुआ कि अल्लाह के नबी के बाद सहाबा इकराम की जिंदगी में ये आयत मुबारक थी और सहाबा इकराम ने इस आयत मुबारक को सामने रखते हुए कोई भी ऐसा काम नहीं किया जो आजकल हमारे भाई कर रहे हैं और वो ये आयत उनको दलील में पेश करते हैं। तो ये बात तो हमें समझ आ गई कि कुरान मजीद की आयत मुबारक इस जश्न ईद मिलादुन नबी के मुतालिक नाजिल नहीं हुई। नंबर 2 पर एक और बात मैं आपको बताना चाहता हूं जिसके जरिए आपको मालूम होगा कि कुरान मजीद की जो बंदा अपनी मर्जी से तफसीर करेगा उसको कितना बड़ा गुनाह मिलेगा। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, मन फस्सरल कुरआन बिरअयिही फलयतबव्व मक़अदहु मिनन नार औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि जो कुरान मजीद की तफसीर को अपनी राय के एतबार से करेगा तो वो जहन्नुम में अपना ठिकाना बना ले। एक और हदीस में आया कि जिसने अपनी राय से कुरान मजीद की तफसीर की, अगरचे वो तफसीर सही भी हो मगर उसने अपने राय से की, वो तब भी खताकार और गुनाहगार होगा और एक जगह पर आएगा उसने कुफर किया। तो मालूम हो गया कि सहाबा इकराम जो कि हमारे सामने कुरान मजीद हदीस मुबारक की अमली शक्ल थी, अमली नमूना थे, अमली मिसाल थी, उन्होंने ये काम नहीं किया तो ये हमारे दीन में नहीं है। आप कोई भी हदीस ले लीजिए, उस पर तभी अमल होता है जब सहाबा इकराम ने उसको अपनी जिंदगी में किया हो
اور صحابہ کرام نے اس پر جس طرح عمل کیا ہو تب ہم اس پر عمل کرتے ہیں. تو میں اپنے تمام بریلوی بھائیوں سے کہنا چاہتا ہوں خدا را وہ باتیں کریں جو قرآن و حدیث اور سنت سے ثابت ہے. ایک اور بات میں آپ کے سامنے بڑی عاجزی کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں. ہمارے تمام بریلوی علماء ایک بات کو لے کر لوگوں کو سمجھاتے ہیں کہ یہ دیوبندی حضرات، یہ اہل حدیث حضرات، یہ فلاں حضرات یہ کبھی 14 اگست کی جھنڈیوں پر لوگوں کو منع نہیں کرتے، یہ 14 اگست کی جھنڈوں پر کبھی بھی کسی کو روکتے نہیں ہیں، ٹوکتے نہیں ہیں. لیکن اللہ کے نبی کی، سرکار دو عالم کی باتیں آ جاتی ہیں تو یہ ہمیں روکنا شروع کر دیتے ہیں. اس پر بڑے بڑے جذباتی قسم کے کلپ ہیں، میں اگر چاہوں تو یہاں پر چلا سکتا ہوں، لیکن یہاں پر ایک فرقہ وارانہ سوچ پھیلے گی. میں ان کی صرف تشریح کر کے آپ سامنے بات ختم کرتا ہوں. دیکھیں دو چیزیں ہیں، ایک ہوتا ہے کہ کسی کام کو دین سمجھ کے سر انجام دینا، اور دوسری چیز کسی کام کو دین کے علاوہ سمجھنا. 14 اگست کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے. 14 اگست پہ جھنڈے لگانا، جھنڈیاں لگانا، اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو لہٰذا جب دین سے تعلق نہیں ہے، نہ وہ بدعت شمار ہوگی، نہ اس پر کسی قسم کا گناہ ہے. اور ایک چیز جو کہ 12 ربیع الاول کو منائی جا رہی ہے اور اس کا تعلق دین سمجھ کر منایا جا رہا ہے، اور لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اگر ہم نے اس چیز کا انعقاد نہیں کیا تو نعوذ باللہ یہ سمجھا جا رہا ہے کہ ہم سرکار کے آنے پہ خوش نہیں ہے، یہ دین سمجھ کے بنایا جا رہا ہے، تو لہٰذا یہ بدعت شمار ہوگی. جتنے بھی ہمارے بھائی چاہے وہ بریلوی ہوں، چاہے وہ کسی بھی مسلک سے تعلق رکھتے ہوں، اگر ان کے سامنے یہ بات پیش کی جائے کہ فلاں بندہ تو یہ کہہ رہا ہے کہ 14 اگست پر کیوں نہیں روکتے، اب آپ روک رہے ہیں، میں بتا چکا ہوں کہ یہاں پر قرآن اور حدیث اور دین کا تعلق علیحدہ ہے اور 14 اگست کا تعلق دین سے نہیں ہے. جو 12 ربیع الاول ہے اس کو لوگ جو سمجھ کے بنا رہے ہیں وہ دین سمجھ کے بنا رہے ہیں. اور اس کے بعد ایک اور بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ صحابہ اکرام سے بڑا عاشق رسول کوئی بھی اس دنیا میں نہ آئے گا اور نہ گزرا ہے. کیوں؟ کیونکہ صحابہ اکرام تو اللہ کے نبی کی ہر ادا کو اپنانے والے تھے. ایک بہترین مثال میں رکھتا ہوں آپ کے سامنے. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک جگہ پر گزر ہوا، وہاں پر کوئی درخت نہیں تھا. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے سر جھکا کے گزرے. ساتھی نے پوچھا کہ کیا کوئی درخت ہی نہیں ہے، سر جھکا کے گزر رہے ہیں؟ فرمایا کہ میں سنت کی اقتدا کر رہا ہوں. اللہ کے نبی یہاں سے ایک مرتبہ گزرے تھے، اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے درخت کی ہونے کی صورت میں سر جھکایا تھا، میں نے تو اتباع کی ہے. تو صحابہ اکرام اتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اتباع کرنے والے، تو کیا آج میں آپ بریلوی حضرات ان سے بڑے عاشق رسول بن چکے ہیں؟ تو لہٰذا معلوم ہوگا کہ نہیں بن چکے ہیں. صحابہ اکرام ہی اصل دین کو سمجھنے والے تھے، تو جب وہاں پر نہیں ہوا تو یہاں پر بھی نہیں ہونا چاہیے. ایک اور اہم بات اور لاسٹ بات، پہلے اس بات کی ہمارے بریلوی بھائی، بریلوی علماء، بریلوی خطبہ، بریلوی جتنے بھی حضرات ہیں اس بات کی تحقیق ضرور کریں. 12 ربیع الاول یوم وفات ہے، یوم ولادت ہے، کیا ہے؟ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یوم ولادت میں اتنے اقوال ہیں کہ آپ حیران ہو جائیں گے. ایک جگہ ہم نے کل پرسوں پڑھا کہ 10 محرم الحرام کو بھی اللہ کے نبی کی ولادت کا قول نقل ہوتا ہے، کیونکہ ہم کہتے ہیں نا یوم عاشورہ، 10 ایسی فضیلتیں ہیں جس کی وجہ سے 10 محرم کو یوم عاشورہ کہا جاتا ہے. ایک فضیلت یہ ہے کہ اللہ کے نبی اس دن اس دنیا میں تشریف لائے. تو بریلوی حضرات، بریلوی بھائی، بریلوی سوچ رکھنے والے میں تمام بھائیوں سے کہنا چاہتا ہوں اپنی تحقیق کریں.